सुप्रीम इदारा है, पार्लियामेंट सॉवरन है, और पार्लियामेंट में जो फैसला हो वो मुकद्दम है। जमहूरियत में अगर आपने जमहूरियत को तक़वियत देनी है तो पार्लियामेंट को मजबूत कीजिए, और दूसरी तरफ आप कहते हैं कि जिरगा की आवाज को पार्लियामेंट की आवाज पे फौकियत दी जाए, तो ये एक तजाद है। फैसला कीजिए कि पार्लियामेंट सुप्रीम है या आपके मखसूस चंद अफराद का जिरगा जो है वो अहमियत रखता है। पार्लियामेंट में नुमाइंदगान फाटा के कबाइल के मुंतशिब नुमाइंदगान मौजूद हैं, उनकी आवाज है, उनकी आवाज को क्यों आज दबाया जा रहा है? मैं अर्ज करना चाहूंगा कि ये एक और अंदाज है मामले को लटकाने का और स्टेटस को बरकरार रखने का। मेरी ये गुजारिश है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से मैं वज़ीर आज़म पाकिस्तान से ये दरख्वास्त कर रहा हूं, मुतालबा करता हूं कि अगर आप का मौक़िफ़ वही है जो पहले था, जो खाकान अब्बासी साहब की काबीना का मौक़िफ़ वही है जो नवाज शरीफ साहब की काबीना का मौक़िफ़ था, तो फिर फौर उस पर अमल किया जाए और मुख्तलिफ बहाने तलाश न किए जाए। मुझे अफसोस होता है कि जब अचकज़ई साहब की पार्टी का एक मेंबर खड़ा होकर वो बात करता है जो हिंदुस्तान के दानश्वर जिसको हवा देना चाहते हैं, जो अफगानिस्तान का एक तबका जिस चीज को हवा देना चाहता है, और वो जो ड्यूरेंट लाइन है जो हम समझते हैं फॉर ऑल प्रैक्टिकल पर्पसेस रिकग्नाइज है एज एन इंटरनेशनल बॉर्डर, उसको वो रीओपन करना चाहते हैं। मैं नहीं समझता कि पाकिस्तान के मफादात इस सोच से मुंसलिक हैं। चुनाचे आज हमने बड़े एहतराम से मौलाना का नुक्ता नजर सुना और उनका हक है, उनका अगर पॉइंट ऑफ व्यू डिफरेंट है तो मैं उनसे इख्तलाफ कर सकता हूं, पर एहतरामन उनकी बात सुनना चाहूंगा और सुनी। और आपने देखा कि पिन ऑफ साइलेंस थी और पीटीआई के किसी मेंबर ने उनको डिस्टर्ब नहीं किया। हमने पूरा उनका मौक़िफ़ सुना और दावत भी उनको दी, दावत भी मैंने दी कि मौलाना आप नहीं थे या धरना था या एहतजाज था, आप तशरीफ ले आए, अपना मौक़िफ़ पेश कीजिए। उनके मौक़िफ़ के बाद हम अपना नुक्ता नज़र रखना चाहते थे। मुझे अफसोस से कहना पड़ता है कि कुछ हुकूमती इशारों पर अचकज़ई साहब को फ्लोर दिया गया और उन्होंने हमें नहीं बोलने की इजाज़त दी। अचकज़ई साहब का बोलने का हक है, मैं उस हक को भी तस्लीम करता हूं, लेकिन वो मेरा मौक़िफ़ तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ सुन लेते और फिर अपना मौक़िफ़ जरूर पेश करते। हम एहतरामन उनका मौक़िफ़ भी जरूर सुनते। मुझे अफसोस से कहना पड़ता है कि हुकूमती इशारे पर डिप्टी स्पीकर साहब ने जिस उजरत में इजलास को प्रोरोग किया, ये अफसोसनाक है। ये पाकिस्तान की पार्लियामेंट में एक हेल्थी डिबेट को स्कटल करने के मुतरादिफ है, और मुझे बहुत अफसोस हुआ कि स्पीकर साहब जो डिप्टी स्पीकर साहब जो प्रिजाइड कर रहे थे उन्हें ऐसा नहीं करना चाहिए था। अगर 10-15 मिनट के लिए इजलास और चल जाता तो कोई कयामत बर्पा ना हो जाती और ये जो बहस है ये किसी करवट बैठ जाती। इसी तरह दूसरा नुक्ता जो मौलाना ने उठाया और वो यहां मौजूद नहीं थे, वो इशू था खत्म नबूवत का। इसमें कोई शक नहीं कि कोई मुसलमान हजूर की मोहब्बत और अकीदत में कोई फर्क नहीं रखता। इस पर कोई दो आरा नहीं है। मैं समझता हूं कि ये मौजू ज़ेरे बहस ही नहीं है। सवाल ये है, इसको ज़ेरे बहस किसने बनाया? इस मौजू को किसने छेड़ा? इस इशू को जो सेटल्ड इशू था, किसने उसको रीओपन किया?
اور مولانا فرما رہے تھے یہ اجتماعی گناہ. میں معذرت سے کہتا ہوں ہم اس گناہ میں شامل نہ تھے اور نہ کبھی ہو سکتے ہیں. انشاءاللہ کبھی نہیں ہوں گے. یہ ہمارے ایمان کا حصہ ہے. ہماری پارٹی نے اور دیگر اپوزیشن پارٹیز نے جب اس کو اسمبلی میں زیر بحث لایا گیا, ہم نے احتجاج کیا, ہم نے پروٹیسٹ کیا, ہم نے اس گستاخی جو کرنے جا رہے تھے ہم نے اس بل کو نامنظور کیا. اور آپ نے دیکھا کہ جو پی ٹی آئی کا احتجاج تھا وہ پوری قوم نے دیکھا. پاس کس نے کیا, ووٹ کس نے کیا؟ حکومتی اور آپ کے اپنے جو ساتھی تھے انہوں نے ووٹ کیا, ہم نے تو ووٹ نہیں کیا. سوال یہ ہے اب جب آپ کو احساس ہوا, اور اس پہ بھی ہم نے معاملے کو سیاسی رنگ نہیں دینا چاہتے اور ہم نے اس مسئلے کو فی الفور رفع دفع کرنے کی کوشش کی اور ایک ترمیم متعارف کروائی گئی اور اس ترمیم کے ذریعے اس کو اصلی شکل کو بحال کیا گیا جو کہ قومی اسمبلی میں بھی پاس ہوا اتفاق رائے سے اور پھر سینٹ میں بھی کل اتفاق رائے سے اس کو پاس کیا گیا ہے. سوال اٹھتا ہے کہ اس بل کو جیسے کہ آپ کہہ رہے تھے کہ بہت ہی محنت سے بنایا گیا, اس کو متنازع کس نے بنایا؟ اس شک کو کس نے چھیڑا؟ شک 203 کس نے داخل کی اپنا الیکشن ایکٹ 2017 میں؟ ایک ڈسکوالیفائڈ پرسن کو اہل پارٹی کی صدارت کا کس نے بنایا؟ آپ نے بنایا. جب یہ بل مرتب کیا جا رہا تھا یہ اسپرٹ نہیں تھی, بل کی یہ اسپرٹ نہیں تھی. بل کی اسپرٹ یہ تھی کہ ایسا ماحول بنایا جائے کہ آئندہ کے انتخابات شفاف ہو سکے اور پوری قوم کے لیے وہ کریڈیبل ہوں. آپ نے اپنی غفلتوں سے یہ دونوں ایشوز متنازع بنائے اور پوری قوم میں ایک جو کہتے ہیں نا ایک تشویش کی لہر اٹھی. میں آج بھی کہتا ہوں کہ حکومت کو اپنے رویے پر نظر ثانی کرنی چاہیے. میں آج بھی کہتا ہوں کہ حکومتی اہلکار وہ حکومت کا وہ حصہ جو آج اداروں پر کڑی تنقید کر رہا ہے, جو اداروں کو نشانہ بنا رہا ہے, چاہے افواج پاکستان ہوں اور لوگ سمجھتے ہیں کہ دبے الفاظ میں کیا کہا جا رہا ہے, اور چاہے اس ملک کی اعلیٰ عدلیہ ہو, وہ ہوش کے ناخن لیں, ماضی کی غلطیوں سے سیکھیں اور اس غلطی کو نہ دہرائیں. 12 اکتوبر کل ہے. 12 اکتوبر 1999 میں جو کچھ ہوا قوم نے اس کی قیمت ادا کی. جمہوریت کی بساط لپٹی, ادارے بند ہوئے اور ایک طویل انتظار کرنا پڑا جمہوریت کی بحالی کے لیے. یہ نادانی کس کی تھی؟ یہ رویہ کس کا تھا؟ یہ ضدی پن کس کا تھا؟ یہ بھی تاریخ اس کا حصہ ہے. کیا آپ ماضی سے نہیں سیکھے اور آپ پھر وہی غلطیاں دہرا رہے ہیں؟ کیا آپ پھر کسی کو دعوت دینا چاہتے ہیں؟ کیا آپ پھر اس ملک کی جمہوریت پر کوئی وار دیکھنا چاہتے ہیں؟ ہوش کے ناخن لیجیے اور اپنے رویے میں تبدیلی کیجیے. شکریہ. میرا سوال ہے, آپ نے پاٹا کی بات کی, وہاں آپ نے بالکل آپ نے کہا کہ ہم اس کو سپورٹ کرتے ہیں, لیکن جب دھرنا ہو رہا تھا جماعت اسلامی کے ساتھ مطلب کے علاوہ کوئی بھی قیادت جو ہے کسی بھی پارٹی کی وہاں نہ گئی اس لیول کی, تو وہ وہاں تو آپ لوگ نے خاموش ہوتے ہیں, یہاں پہ پھر کوئی بات کرتے نہیں میرے بھائی, میں آپ کی خدمت پیش کرتا ہوں. پارٹی اپنی پالیسی اپنی قراردادوں کے ذریعے پیش کرتی ہے اور پی ٹی آئی کی پالیسی خیبر پختونخوا اسمبلی کی قرارداد کی شکل میں آپ کے سامنے موجود ہے. دھرنے میں احتجاج میں پی ٹی آئی کے کارکن اور ہمارے ایم این ایز موجود تھے. جب قافلہ چلا وہاں سے قبائلی علاقوں سے براستہ پشاور ہوتے یہاں آیا, ہماری پوری تائید اور سپورٹ ان کے ساتھ تھی. ادھر ہم 3 دن بیٹھے رہے اور آپ یہاں اور یہاں جب پاٹا کے ممبران یہاں احتجاج کر رہے تھے تو ہمارے یہ کولیگ جو ایم این اے بیٹھے ہیں خیبر پختونخوا کے بیٹھے ہیں اور دیگر پارٹی کے, وہ ان کے ساتھ شامل رہے ہیں احتجاج میں, یہاں اسمبلی کے سامنے بیٹھے رہے ہیں. آپ کے سامنے فوٹیج موجود ہو. سر آپ کہتے ہیں کہ جو کوئی بھی قبائل ہیں وہ خلاف نہیں کر سکتے, پھر ریفرنڈم کرانے میں حرج کیا ہے؟ اگر کوئی عرض یہ ہے, میں نے آپ کی خدمت میں یہی عرض کی نا جی, کہ آپ بتائیے کہ ایک طریقہ کار اپنایا گیا, اس طریقہ کار میں سب اسٹیک ہولڈرز کو اعتماد میں لیا گیا,
सब ने पार्टिसिपेट किया, कैबिनेट में उसको अप्रूवल दिया गया। क्या उस कैबिनेट में JUI और पख्तूनख्वा के लोग मौजूद नहीं हैं? क्या वो हुकूमत का हिस्सा नहीं है? जब कैबिनेट पास करती है तो वो या तो अगर उन्हें इतना इख्तलाफ है तो वो कैबिनेट से अलहदगी इख्तियार कर लें। वो कैबिनेट से अलहदगी इख्तियार भी नहीं करते और कैबिनेट का पास करदा जो एक नुक्ता है उस पर एतराज भी उठाते हैं। तो ये तो ना करें ना कि जहां उनको जरूरत पड़े तो हुकूमत का हिस्सा बन जाए अपने मफादात को पूरा करने के लिए, और जहां सियासी जरूरत हो वो अपोजिशन का रूप धार ले। ये दो अमली नहीं चलेगी भाई। PTI के रहनुमा शाह महमूद कुरैशी इस्लामाबाद में मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। उन्होंने कहा कि मौलाना फजलुर रहमान ने फाटा मामले पर जिरगे की बात की है, तय कर लें पार्लियामेंट सुप्रीम है या चंद अफराद का जिरगा अहम है। उन्होंने कहा कि फाटा की 1.5 करोड़ अवाम का कवानीन से निजात चाहते हैं और उन्होंने ये भी कहा कि डेप्यूटी स्पीकर की जानिब से इजलास मुलतवी करना अफसोसनाक है।